ना उनकी कोई वेलफेयर की बात हो पा रही है, गवर्नेंस को पॉलिटिक्स ने डोमिनेट कर लिया है। पॉलिटिक्स के क्या एक बयानिया आ गया जी, बयानिया क्या आ गया, टोटल एब्सोल्यूट नॉनसेंस। आप क्या समझते हैं लोगों का इज्तिमाई शऊर इतना कमजोर है कि वो इस बेबुनियाद बात को तस्लीम कर लेंगे? हद होगी। ये जो आइन का गदार है, आइन से बगावत करता है, वो गदार नहीं है। ये जो मुल्क में नफाक के बीज बोर है, वो गदार नहीं है। बाकी लोग गदार हैं। कौमी अदारों की साख पर हमले कर रहे हैं, वो गदार नहीं है। और गदारी की क्या डेफिनेशन होगी? अगर किसी के एक्ट ने गदारी डिमॉन्स्ट्रेट की है, इमरान खान की हुकूमत खत्म करना, तुम कर क्या रहे थे? कौन सा वो मसला था जो किसी भी मुल्क को तुम्हारे से हो सकता था? हद होगी है। पार्लियामेंट को कमजोर किया, पहले खुद शुरू हुआ, पार्लियामेंट को कमजोर किया, आइन को पामाल किया, कौमी अदारों पर हमला, रियासती सिक्योरिटी के जिम्मेदार अदारों के ऊपर हमला कर दिया। अगर जिस मुल्क में, ये मेरी बात याद रखें, मैं इन अ पब्लिक अपील, मैं बिल्कुल पूरी कौम के सामने ये बात रखना चाहता हूं कि जिस मुल्क में आइन की कदर ना हो, पार्लिमान की अहमियत और तौकीर ना हो, और सेंट्रल अथॉरिटी इरोड हो जाए, जो कि आज आपकी फौज की है, तो उसके हालात लीबिया जैसे बनते हैं। और ये शख्स वाहिद उस मिशन के ऊपर। अगर तुम्हारी को मुमासलत हो सकती है किबला हजूर वाला इमरान खान, मोहम्मद शाह रंगीले से हो सकती है, सिराजुल दौला से नहीं। अपना किरदार देखो और फिर बात देखो। हद होगी। देखिए जी, देखिए गुजारिश ये है, एब्सोल्युटली हम इस नॉनसेंस को टॉलरेट नहीं कर सकते। ये इमरान खान जो इस वक्त जिस ड्राइव पे निकले हुए हैं, ये रियासत पाकिस्तान के वजूद के ख़िलाफ़ है, ये पाकिस्तान की सियासत और रियासत के ख़िलाफ़ है। हमारी इनकी पार्टी से हमें किसी अच्छे की उम्मीद नहीं है। हम मुकम्मल तौर पे जानते हैं कि ये शख्स क्या चाहता है। हम ये जानते हैं कि इसकी जो भी आइन के लिए थोड़ी बहुत सोच इसकी हो सकती है, वो आपने देखी है, इसने डिमॉन्स्ट्रेट की है। मेरा शिकवा एक शिकवे के अंदाज में था, जिसमें ऐसी तोहमत नहीं थी। मैं कर सकता था, करने का हक हासिल है। नोबडी इज अ सीक्रेट काउ। अगर इंस्टीट्यूशन से मुझे कोई एतराज होगा, मैं बात कर सकता हूं, लेकिन मेरी बात के अंदर इतना जहर हो कि वो पूरी की पूरी बेबुनियाद बात पे मैंने जब बात की, तो मैंने उस वक्त कुछ अपने साथ हुई नाइंसाफियों पर बात की, जिन पे मेरा कुछ कहना था, वो आपके सामने है। मैं आपका वक्त ज़ाया नहीं करूंगा एट द कॉस्ट ऑफ रेपिटेशन। लेकिन जो कल ये कह रहे हैं, उसको कौन शख्स टॉलरेट कर सकता है? मेरी तो इसमें इस्तदा होगी कि इसको बिल्कुल स्कॉट फ्री नहीं जाना चाहिए। ये शख्स, मैं आई होल्ड अ रिस्पॉन्सिबल पोजीशन विद माई, अपनी इस राय पे मैं कायम हूं, और मैं अपनी पार्टी से भी दरख्वास्त करूंगा। मैं बिल्कुल टू ऑल एकेडेमिया, टू ऑल दोज हु मैटर, ये बात उनके सामने रखना चाहता हूं कि ये टोटल नॉनसेंस है। कि मैं ईद से ईद बजा दूंगा। कभी मियां नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि साजिश जनरल बाजवा ने की है, फैज अमीन साहब ने की है, और दीगर जनरल्स ने की है। आज इमरान खान कह रहे हैं, क्या मसाइल की जड़ वो लोग नहीं है जो सियासत और हुकूमत में मुदाखलत करते हैं? और दूसरा मेरी यह है कि मरीम नवाज शरीफ साहब ने सिटिंग कोर कमांडर फैज अमीन साहब का नाम लिया है, तो क्या ये पार्टी पॉलिसी है या हुकूमत की है या हुकूमत की पॉलिसी है? देखें, ये क्या इमरान खान का हुकूमत में आना मुदाखलत था? क्या इमरान खान को हुकूमत देना कोई साजिश थी? मसला ये नहीं है। मसला ये है कि किन मज़मूम मकासद के तहत और कैसी बात की। मेरी अगर कोई डोमेस्टिक रीजनिंग है बात की, मैंने जब बात की, मैंने कोई ढक छुप के बात नहीं की, खुलेआम की, सरेआम की। मैं तो ये बात कह रहा हूं कि एक चीज आपके सामने, दो अदारे हैं ना। एक अदारा आपके पास है जिसमें आप कह सकते हैं नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल थी। एक अदारा आपके पास फोरम था जो DGISPR ने आके बात की, सुप्रीम कोर्ट के अंदर बात हुई। अगर मैं कहीं पर गलत बात करूंगा, मैं गलत करूंगा, तो आई शुड बी हेल्ड अकाउंटेबल फॉर दैट। इसमें कोई दो राय नहीं है। मेरा जिस बात पर मैं आज एग्रीव्ड हूं,
آپ مجھے بتائیں کہ کیا یہ واحد شخص محب وطن ہے اور جو اس کی بات کو ماننے صرف وہ محب وطن ہے اور باقی سب لوگوں کو غدار کہنا ہے اس نے؟ کیسے لائسنس دے سکتے ہیں الفت صاحب آپ یہ؟ ملک صاحب یہ بتائیے گا کہ میرے دو سوال ہیں، ایک آپ سے ایک پہلا آپ سے سوال یہ ہے کہ ایک بڑے اب چل رہا ہے جو معاملہ، اس میں آپ نے لوڈا کا بھی ذکر کیا، اس میں علیم خان نے بھی بتایا کہ یہ بہت بڑا اسکینڈل ہے، اس حوالے سے کیا حکومت پنجاب اس کی تحقیقات کروائے گی؟ اور دوسرا جو اس وقت جو معاملہ چل رہا ہے صوبے میں، گورنر کے پاس کل رات 12 بجے تک کا ٹائم ہے، اگر وہ نہیں جاتے تو پھر کیا ہوگا؟ کیونکہ وہ واضح کہہ رہے ہیں کہ مجھے صدر نے لگایا، حالانکہ وہ آرٹیکل 6 نہیں، وہ آرٹیکل 16 نہیں پڑھ رہے، وہ اگلے آرٹیکلز کی ڈیفینیشن کر رہے ہیں۔ اچھا دیکھیں، اس سوال کا جواب آئین کی روح سے تو دیا نہیں جا سکتا، یعنی وہ اب کیا کہہ سکتے ہیں؟ تو اگر وہ نہیں جاتے تو پھر ان کو جانا چاہیے، میں تو یہی کہہ سکتا ہوں۔ روڈا کے حوالے سے جو یہ راوی ریور پر جو منصوبہ بنا اس پر کیا تحقیقات حکومت پنجاب کرے گی؟ I'll take this last question، پھر عطا نے بات کرنی ہوئی۔ دیکھیں، گورنمنٹ پراپرلی فارم ہو جاتی ہے کیبنٹ کی فارمیشن کے بعد، اس ساری صورتحال کو دیکھ کے پھر آپ سے بات کریں گے۔ ایک سیکنڈ ابراہیم، پہلے آپ کر لیں۔ آج آپ حکومت میں ہیں اور آج آپ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کر رہے ہیں، کل آپ مداخلت کر رہے تھے، عمران خان کل حکومت میں تھے، مداخلت کر رہے تھے، آج مداخلت۔ آپ کے سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں شاہ خاقان عباسی صاحب، انہوں نے کہا تھا جن سے جو غلطی ہوئی ہیں ان کو ایک سائڈ رکھیں، کمیشن بنائیں تاکہ ملک کو آگے کی طرف لے کر چلیں، ملک آگے بڑھے۔ تو اس وقت آپ پارلیمنٹ فکر میں ہیں، حکومت میں ہیں، تو کیا ایسی کوئی اجتماعی سوچ ہے؟ عمران خان صاحب نے تو بالکل آپ سے کٹی کی ہوئی تھی، نہیں بات کرتے تھے، اب آپ حکومت میں ہیں، تو کوئی اس طرح کی کیا کوئی سوچ ہے کہ ٹروتھ کمیشن بنے، کوئی اس طرح کا چیز ہو، ملک آگے بڑھے؟ دیکھیے ابراہیم، بڑا اچھا سوال ہے آپ کا۔ میں نے آپ سے پہلے 2 بار یہی بات، اسی بات کا جواب آپ سے دیا۔ میں قطعاً مداخلت نہیں کر رہا، میری ریزننگ ہو سکتی ہے میں ناراض ہوتا ہوں سپریم کورٹ کے، ہائی کورٹ کے کسی فیصلے سے ناراض ہوتا ہوں، میں سپریم کورٹ میں اپیل کرتا ہوں، میرا حق ہے۔ میرا اگر باہمی ریاستی اداروں میں اگر کہیں میرا کوئی اتفاق رائے نہیں ہوگا، میرا حق ہے، میں اپنی ڈومیسٹک سطح پہ بات کر سکتا ہوں، بٹ خدا نہ خواستہ میں یہ نہیں کر سکتا کہ میں بیرونی سازش کے تانے بانے پارلیمنٹ پہ بھی ڈال دوں، ریاستی اداروں پہ بھی ڈال دوں۔ ان دو کی مماثلت آپ نہیں کر سکتے، یہ آپ سخت اس چیز کے اندر اس کو ڈیفرینشیٹ کریں پلیز۔ میری اگر کوئی تنقید تھی ریاستی ادارے پہ، اس کے خد و خال مختلف تھے، میری آج کی اس بات کا اور اس بات کا زمین آسمان کا فرق ہے۔ میں قطعی طور پر اس چیز کے ساتھ اس کو بائے نہیں کرتا، میں یہ کہتا ہوں دیکھیں، نہ میری ہرزہ سرائی نہ میری مدہ سرائی، میرا صرف ایک ہی معاملہ ہے کہ انٹرسٹ آف پاکستان، سیکیورٹی آف پاکستان، یہ 2 پیراماؤنٹ پرائمری کنسرنز ہیں ہمارے۔ اگر یہ شخص آج ان کو کمپرومائز کر رہا ہے اور اپنی ذات کی انا کی بھینٹ چڑھا رہے تو ہم اس کے خلاف اپنا ہر چارہ جوئی کا حق رکھتے ہیں۔ آج ہم تاریخ کے ایک اہم موڑ پر کھڑے ہیں اور ایک سابق نام نہاد وزیر اعظم نے کل تمام حدیں پار کی اور انہوں نے یہ پرواہ نہ کی کہ پاکستان کے دشمن کس بات سے خوش ہوتے ہیں، اور سب پرواہ کیے بغیر اس محسن کش آدمی نے کل ہسٹری کو اپنے تناظر میں پیش کیا۔ تو عمران خان صاحب، میر جعفر اور میر صادق وہ ہوا کرتا ہے جو اپنے محسنوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپے۔ میر جعفر، میر صادق وہ ہوا کرتا ہے جس نے احسان کیا ہو اس کو نقصان پہنچائے۔ میر جعفر، میر صادق وہ ہوا کرتا ہے جو تکبر میں، اناد میں، بغض میں اور انتقام میں اندھا ہو کر لوگوں پر مظالم ڈھائے۔ آپ نے جس نے زندگی میں آپ پر احسان کیا، آپ نے اس کو ہمیشہ نقصان پہنچایا۔ وہ جہانگیر ترین صاحب کی ذات ہو، آپ نے ان کی بچیوں کے خلاف مقدمے کروائے۔ وہ علیم خان صاحب کی ذات ہو، آپ نے فون کر کے کہا کہ اس کو ہتھ کڑی لگنی چاہیے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کو زندگیاں دی، جنہوں نے آپ کی پارٹی کو چلایا، جنہوں نے آپ کی سیاست کو طول دیا۔ آپ ایک فون کرتے تھے، یہ تمام وسائل آپ کے قدموں میں نچھاور کر دیتے تھے۔
محسن بیگ کے ساتھ آپ نے کیا کیا؟ محسن کش آدمی عمران خان نے کل سپہ سالار کی بات کی، ان کو شرم نہ آئی کہ اپنی سیاست کے پیچھے ریاستی اداروں پر کیچڑ چھاڑنا شروع کر دیا؟ آپ کو یہ بات کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ آپ کا اپنا کردار کیا ہے۔ آپ ریاستی اداروں کے خلاف اتنے بڑی بڑی الزام تراشیاں کر رہے ہیں، پہلے آپ نے بین الاقوامی سازش کا سہارا لیا اور کہا بین الاقوامی سازش ہے، کوئی ثبوت نہیں آیا، نہ آنا ہے نہ آ سکتا ہے۔ اس کے بعد امر بالمعروف نہی عن المنکر، ریلیجن کارڈ کا سہارا لیا۔ آپ آخری آدمی ہیں جس کو مذہب کا کارڈ استعمال کرنا چاہیے۔ یہ کیسی دنیا ہے کہ جس کے اندر ایک شخص کہتا ہے کہ جی میں سوری مغرب میں رہا ہوں، میں جتنا اچھا مغرب کو جانتا ہوں کوئی نہیں جانتا، ساتھ وہ کہتے ہیں کہ میرے سے بڑا وقت کا ولی اللہ کوئی نہیں ہے۔ آپ کبھی اپنے آپ کو روحانی پیشوا ڈکلیئر کرتے ہیں، کبھی اپنے آپ کو اسلامی دنیا کا لیڈر پورٹرے کرتے ہیں، نام نہاد۔ یہ سارے ٹائٹل آپ کو دنیا نے نہیں دیے، یہ سارے ٹائٹل خود ساختہ ہیں۔ آپ کی دنیا آپ کی ذات سے شروع ہوتی ہے اور آپ کی ذات پہ ختم ہوتی ہے۔ آپ کو اپنی ناک کے آگے کوئی شخص نظر نہیں آتا، جیل میں بند کر دو، مار دو، ٹھوک دو۔ یہ انتشار کی سیاست پاکستان میں نہیں ہونے دیں گے۔ ہمارا مشن آ رہا ہے، ہم آٹا سستا کرنا چاہتے ہیں، ہم چینی سستی کرنا چاہتے ہیں، ہم ایک عام آدمی کی زندگی آسان کرنا چاہتے ہیں جو آپ نے تباہ کی۔ اب اپنی نااہلی، نالائکی، اپنی کرپشن، اس کا دوش نہ ہمیں دے نہ کسی سپہ سالار کو دے۔ میر جعفر اور میر صادق کی ڈیفینیشن پہ کوئی پورا اترتا ہے تو وہ عمران احمد نیازی ہے۔ تھوڑی سی ہم نے بھی ہسٹری پڑھی ہے۔ آپ صرف میر جعفر میر صادق نہیں ہیں، آپ وہ نیرو ہیں جو بانسری بجا رہا تھا جب روم جل رہا تھا۔ آپ روم کو جلانا چاہتے ہیں اور بانسری بھی نہیں چھوڑنا چاہتے۔ روم کو بھی نہیں جلنے دیں گے اور آپ کی بانسری بھی چھینیں گے۔ آپ کو ہوش کے ناخن لینا ہوں گے۔ اور نہ صرف یہ، کوئی بروٹس کا بھی کردار تھا۔ جب سیزر نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو اس نے کہا تم بھی بروٹس، یو ٹو بروٹس۔ یعنی جب کوئی آپ کا محسن جس نے آپ کو فوائد پہنچائے، آپ پہ احسانات کیے، آپ اپنی زبان بند نہیں رکھ سکتے؟ جہانگیر ترین کی بچیوں کا کیا قصور تھا؟ علیم خان کا کیا قصور تھا؟ آپ ذاتی اناد اور بغض میں اور انا میں اتنے بڑے ہو گئے ہیں، اتنے متکبر ہو گئے ہیں کہ آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آتی اور پاکستان کی دفاعی اداروں پر حملے کرنے لگ گئے ہیں۔ اس بات کی نہ اجازت دی جائے گی اور نہ اس چیز کو برداشت کیا جائے گا۔ پاکستان کے دشمنوں کے ایجنڈے کو پرسو مت کریں۔ یہ بین الاقوامی سازش ہے جو آپ مودی کی خاطر کر رہے ہیں، جس کو آپ نے کہا تھا کہ میری دعا ہے کہ مودی جیتے، وہ آ گیا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا۔ یہ بین الاقوامی سازش تھی جو آپ نے کی اور آپ اس سازش کے تحت یہ سارے الزامات لگا رہے ہیں۔ اپنی زبان کو لگام دیں، اس ملک میں امن امان رہنے دیں۔ لوگوں کے مسائل ہیں، معیشت کے مسائل ہیں، آپ جو گڑبڑ کر کے گئے ہیں، آپ کی نااہلی، نالائکی اور کرپشن کی داستانیں بھری پڑی ہیں۔ جو دراز کھولے اتنی بڑی کرپشن کی فائل نکلتی ہے۔ کوئی سکینڈل کئی 100 کروڑ سے کم نہیں ہے، اور اب ملبہ سارا آپ کہیں اور ڈالنا چاہتے ہیں تو یہ اس ملک کے اندر نہیں ہوگا۔ اس ملک کی خدمت بھی کریں گے، اداروں کو بھی تگڑا کریں گے اور اس ملک کی عوام کے مفاد کا اور اس ملک کے مفاد کا پورا تحفظ کریں گے۔ ہم نے اکثر آپ کو جب آپ حکومت میں نہیں بھی تھے تو آپ کچھ بیانے سے، کچھ نیریٹو سے اختلاف کرتے تھے، آپ نے برملا اس کا اظہار کیا ہے۔ امریکہ میں ہم نے ایک ایکسپیریمنٹ دیکھا کہ ٹرمپ جب الیکشن ہارا تو اس نے اسی طرح کا بیانیہ استعمال کیا، انہوں نے اس کا ٹویٹر اکاؤنٹ ختم کیا، اس پر پابندی لگائی۔ اب آپ یہ بتا دیں عمران خان جو ریاستی اداروں اور افواج پاکستان کے خلاف نریٹو لے کر اٹھے ہیں، کیا کوئی اس طرح کی پابندی لگانے کی آپ رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ ہیں اور شہباز شریف نے بھی کل نوٹس دیا ہے، اسٹرکٹ ایکشن لیں گے یا صرف بیان بازی تک حکومت محدود رہے گی؟ جی دیکھیں، ہر وہ چیز جو آزادی اظہار تک ہے وہاں تک ٹھیک ہے، اور جب وہ اظہار میں لائننگ ہو جائے اور وداؤٹ فیکٹ ہو جائے تو وہ کلپیبل ہے، انڈر دا لا اس کے پروویژنز ہیں اور آج بھی موجود ہیں، تو قانون اور آئین اپنا رستہ لیں گے اس میں۔
एक सेकंड यार एक मिनट ये बताइए जो साबका हुकूमत और आपकी जो हुकूमत है इसमें दोनों में मुश्तरक बात यह है कि दोनों के सियासी बयान भी एक जैसे और जो मैनेजमेंट थी गवर्नेंस थी उसकी भी सूरत यही है, महंगाई दोनों कंट्रोल नहीं कर सके। इस वक्त जो मुर्गे की कीमत है वो 600 रुपए क्रॉस कर चुकी है। फ्लोर मिल्स ने कहा है कि वो 250 रुपए जो आटे की कीमत है उसमें बड़ा इजाफा करने जा रहे हैं। तो किस तरह से आप कंट्रोल करेंगे ये मुर्गे की कीमत और दीगर जो महंगाई के मामला था आटे को? देखें, ये बिल्कुल आप इस चीज़ पे इत्मीनान रखें। मैं आपके तवसत से पंजाब के बिलखसूस और बिलअमूम पाकिस्तान के शहरियों को ये ज़रूर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो हालात इन्होंने बिगाड़े हैं उनका सुधार हम कर रहे हैं और महंगाई नीचे जाएगी, ऊपर नहीं जाएगी। ये मैं सिर्फ कह नहीं रहा, ये साबित होगा। आप चीनी की कीमत में, आटे की कीमत में, आप इन चीज़ों के अंदर और जो अशियाए खुर्दनोश हैं इन चीज़ों में आप कतई तौर पर कोई इजाफा नहीं देखेंगे। ये जो जिस सतह पे इन्होंने छोड़ा है उससे ये बाकायदा तौर पे एक रिकॉर्ड डिप पे जाएंगी चीज़ें और आप ये देखेंगे कि इन चीज़ों के अंदर आपका कंसर्न लेजिटिमेट है। और यही हम कहते हैं कि जब इनसे पूछा जाए तो ये कहता है ये शख्स कि मैं कोई ये कीमतें देखने आया था। और भाई तुम क्या देखने आए थे? क्या तुम लोगों की बर्बादी उतारने आए थे? बेड़ा गर्क करके चले गए। कोई एक डैम, कोई एक प्रोजेक्ट, कोई एक रोड, ये इनके वो झूठे वजीर जो थे सारा दिन आके मीडिया पे बैठ के एक इनकी 9 गज की लंबी जुबानें थी, कर क्या गए इस मुल्क के साथ? ये तो लोग वो हैं जिनको बाकायदा पकड़कर सजाएं देनी चाहिए। मेरा अपनी हुकूमत से ये पुरजोर मुतालबा होगा कि इनके एक डिपार्टमेंट के वजीर को पकड़े, पिछली गवर्नमेंट की कारकर्दगी सामने रखें और फिर उनसे पूछें कि ये गंदम किसके जुम्मे थी, एक्सपोर्ट किसने दी फीड मिलर्स को, दोबारा वापस बरामद किसने कराई और महंगी क्यों हुई? ठहराएं जिम्मेदार और डालें पर्चे, जेलों में डालें, ताउम्र कैद में बैठेंगे। इस मुल्क के साथ क्या खिलवाड़ करके गए? चीनी के एक्सपोर्ट्स की इजाजत किसने दी? किसने सब्सिडीज परमिट की? कैसे चीनी की कीमत उठा के 50, 55, 60 से उसको 100, 125 के पेटे में डाल दिया? कौन जिम्मेदार है इसका? इनसे पूछें, इनको अकाउंटेबल करें। इनकी ये जो कहते हैं ना रोज आके कि ये पब्लिक हियरिंग्स होनी चाहिए पब्लिक हियरिंग्स। हम ये चाहते हैं कि इनकी ये बताया जाए जो कि पब्लिक गुड के साथ मुंसलिक चीजें थी। हमारे पे तो जो केसेस डले हैं वो सारे जाती कारोबारों के हवाले से हैं, कोई किसी गवर्नमेंट के साथ कोई इसका ताल्लुक नहीं है। भुगते हैं, सहे, प्रोसिक्यूशन सही है, इनकी तरफ से झूठे डाले गए मुकदमात से हैं, वो मीडिया ट्रायल से हैं, वो शहजाद अकबर जैसे घिनौने मकरू किरदार जो थे, जो इस मुल्क के साथ खिलवाड़ करने आए थे, जो पाकिस्तान के पैसे को ओपन एंड शट केस है, जरूरत है किसी में? वो 190 बिलियन की खुलेआम डकैती एनसीए ने, नेशनल क्राइम एजेंसी ने इनको पैसे वापस किए हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंग्लैंड ने वापस किए हैं। वो किस डीलर को वापस किए इन्होंने बता दें, लाकर सामने रख दें। नहीं डकैती सर कहा जा रहा है कि गवर्नर जो है वो बनेंगे परवेज लाई और वो जो है वो सीएम को कहेंगे कि एतमाद का वोट जी आया। क्या वो ऐसा आईनी और कानूनी तौर पर कर सकते हैं? दूसरा मेरा सवाल ये है कि इन्होंने शेर रशीद ने वादा किया है कि ये जो होगा लॉन्ग मार्च वो खूनी होगा, तो क्या इस किस्म की इजाजत हुकूमत देगी? देखिए, पहली बात तो ये है कि आइन और कानून के अंदर कोई गुंजाइश नहीं है वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की या एतमाद के वोट की। वजीर आला का जब इंतखाब हो गया, हलफ हो गया, तो कोई जवाब पैदा नहीं होता इस चीज़ का, ये बड़ी क्लियर बात है। और परवेज़ इलाही साहब वैसे भी गवर्नर बनने वाले हैं, तो वो गवर्नर बनेंगे तो असेंबली छोड़ के तो आना पड़ेगा गवर्नर हाउस में। आगे ना बोले तो मैं इंतजामिया को चाहता हूं कि रेड कारपेट बिछाया जाए, परवेज़ इलाही साहब को गुलदस्ते पेश किए जाएं, उनकी मन मर्जी का वहां पे जो है वो इस्तकबाल किया जाए, ये बड़ा जरूरी है। ये जब तक। और दूसरा सवाल ये देखिए, पाकिस्तान में किसी को भी खून रेजी की इजाजत नहीं दी जा सकती। आइन और कानून के अंदर एहतजाज का एक तरीका दर्ज है, जो पुरअमन एहतजाज है, जो एहतजाज अपने हकूक के लिए है, मगर अगर सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाना,
जानो माल को खतरे में लाना, ये चीजें होंगी तो फिर कानून मौजूद है, कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा। मलिक साहब, गुजारिश ये है, इमरान खान एक बयानिया लेकर अवाम में आ गए हैं, चाहे वो झूठा बयानिया है या सच्चा, उसका बयानिया इस वक्त प्रीवेल हो रहा है अवाम में। सियासी ये वो किसने कहा है? ये वो किसने कहा है? सियासी के हवाले से आप उसके बयानिए का जवाब अपने बयानिए से दे, बजाय इसके कि आप तनकीद कर रहे हैं उस पर कोई पॉलिटिकल बयानिया। अच्छा देखिए ना, अवाम में क्यों नहीं आ रहा? अच्छा सुने ना, देखिए बात ये है कि अगर कोई शख्स बाहर खड़ा होके पागलों की तरह चीखना चिल्लाना शुरू कर दे तो उसको आप बयानिया कहेंगे यार? लकी साहब, मैं एक बात करना चाहता हूँ, मुझे एक नोटिस आया है, तो वो आपको याद है, नहीं वो पता क्या है, वो बाबर रवान साहब ने कोर्ट के बाहर कहा था ना, नोटिस मिलिया कख ना हिलिया, सोनिया दा क्यों मैं गिला करा, मैं तो लख वारी बिस्मिल्लाह करा। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।